देखते हैं। सर आधा घंटा है, आधा घंटा है, आधा घंटा भी इंतजार कर लेते हैं। इंतजार करेंगे, उसके बाद क्या है, आज भी धरना देंगे। देखो ये धरना ही है, ये बस धरना ही समझो, ये धरना ही है, इंटरेक्शन नहीं हो रहा सर आपका पुलिस के साथ। सोशल मीडिया के ऊपर आपको धमकियां दी जा रही है, मुख्तलिफ सहाफी यार रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद ही ये सब हो रहा है, तो हम आदी हो गए इसके। सर वो कहते हैं ऐसी की तैसी अगर मुलाकात हम करवा दें, क्या कहेंगे सर? ये उनकी तरफ से मुनीर फारूक साहब ने ये एक स्टेटमेंट दिया। अच्छा ही नहीं, देखो बात एक चीज याद रखो, आईनी और कानूनी रास्ता वज़ीर-ए-आला साहब आपको मिलने नहीं दिया गया, आज एक मरतबा फिर रोक लिया गया पंजाब पुलिस की जानब से रास्ता, क्या कहेंगे आप? देखिए जी, हमारी टीम गई है, जो हमारे ऑफिसर लोग हैं उनसे बात कर रहे हैं, तो अभी आधा घंटा है, देखते हैं इसके बाद कुछ बोलेंगे इंशाल्लाह। आप हाई कोर्ट के ऑर्डर लेकर आते हैं, लेकिन फिर भी जो एक पुलिस का SHO है वो आपको रोक लेता है, एक वज़ीर-ए-आला को 4.5 करोड़ लोगों के नुमाइंदे को रोक लिया जाता है, क्यों? यही तो मैं कह रहा हूँ, ये हमारी कमजोरी नहीं है, ये अदलिया की बेबसी है, वो अपने अहकामात नहीं बना पा रहे हैं। वकील की आज़ादी की जदोजहद यही है कि हम अदलिया को आज़ाद करें, आज़ाद अदलिया की बहाली करें, आज़ाद मीडिया की बहाली करें, पाकिस्तान में आईन और कानून की बालादस्ती हो, हमारी जदोजहद सारी इसके लिए है। अगर फर्ज करें हम मुसलसल जो है आईन और कानून की बात कर रहे हैं, जो आईनी रस्ते हैं, जो कानूनी रस्ते हैं वो हम अपना रहे हैं, और फिर भी हमें दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है, तो फिर जो है हम अपना लायमत देंगे। नहीं तो साहब यहाँ साफी कोर्ट करते हैं कि नहीं मिलने दिया जाएगा या मिलने दिया जाएगा, और फिर एक तासुर ये था कि आपकी कोर कमांडर से मुलाकात हुई, उसके बाद आपको मिलने दिया जाएगा। देखते हैं आज मिलने देते हैं। सर ये आप ये अलामिया जो है वो CM हाउस से क्यों नहीं जारी किया गया जो मुलाकात हुई थी आपकी? जो देखिए जी, एक बात ये है कि वज़ीर-ए-आला सिंध की मुझे मुबारकबाद की कॉल आई है, और गवर्नर सिंध की आई है, वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान की आई है, और मुझे बहुत से लोग जो हैं मेरे ऑफिस आए हैं और उन्होंने मुबारकबाद दी है। अब मुझे ये नहीं पता था कि हर बंदे का प्रेस रिलीज जारी करना पड़ता है, वरना प्रेस रिलीज। वज़ीर-ए-आला पंजाब की तरफ से हम पर गंदम बंद की गई है। नहीं अच्छा मुझे ये बताएं कि आपको कहा गया था कि पूछ के बताता हूँ, क्या अभी तक आपको जवाब मिला या नहीं मिला? नहीं मिला, मैंने कहा कि गंदम हम पर बंद की गई है KPK अवाम पर, और इसकी वजह से जो है वहाँ पर आटे की महंगाई आई है। खान साहब की मुलाकातों का ताल्लुक है, जिसमें हमने पिटीशन पहले दी थी, हाई कोर्ट का ऑर्डर हमारे पास है। अक्टूबर 2023 से ये मुलाकातें हो रही थी, फिर जब मुलाकातें बंद की गई कि सियासी बात नहीं कर सकती, हमने उसको चैलेंज किया था, हमारा SOP साइन हुआ, फिर 3 मेंबर बेंच ने मार्च 2025 में फैसला कर लिया, फिर जुलाई में इसका फैसला हुआ, अभी भी कोर्ट ने ऑर्डर किया है। हम उस वक्त तक यहाँ आते रहेंगे जब तक खान साहब के साथ मुलाकात नहीं हो सकती, और मुलाकात इंशाल्लाह ताला होगी। हम अदालतों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप अपने ऑर्डर को इम्प्लीमेंट कराएं और ये मुलाकात इंश्योर कराएं, मुलाकात हमारा हक है। खान साहब एक बहुत बड़ी पार्टी के लीडर है, रहनुमा है, इसके अलावा कि वो साबिक वज़ीर आज़म है, लेकिन मैं बारहा कह चुका हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में 23 लाख केसेस पेंडिंग है, उसमें 8,14,000 केसेस क्रिमिनल है, वो 8,14,000 में से 2,70,000 केसेस पंजाब में क्रिमिनल पेंडिंग है। हम कहते हैं हमारे केस को इसी तरह ट्रीट करें जिस तरीके से आप 2,70,000 और केसेस को कर रहे हैं, बावजूद इसके कि खान साहब बड़े पार्टी के रहबर और रहनुमा और चेयरमैन है, और इनकी एक पार्टी एक सूबे में हुकूमत है, बाकी में हमारे पास मेजॉरिटी, हमारा मैंडेट चोरी हुआ है, लेकिन इसके बावजूद हमें इश्तिहाल कोई नहीं दे सकता कि हम नहीं आएंगे, क्या होगा। हम उस वक्त तक यहाँ आएंगे, रहेंगे इंशाअल्लाह ताला जब तक मुलाकात नहीं हो। सुहेल साहब ये बताइएगा, काबीना के हवाले से अगर आज आपकी मुलाकात नहीं करवाई जाती तो काबीना के हवाले से आप बनाने जा रहे हैं कोई छोटी काबीना? देखें, आईन में काबीना के लिए कोई टाइमलाइन दिया ही नहीं गया, उसमें जो है 2-3 केसेस की जजमेंट्स हैं, मुस्तफ़ा बैक्स हैं, नवाज शरीफ केस है, एहतजाज एहसन का केस है,
تو ہم دیکھ رہے ہیں چاہیے تو یہ کہ میں ایک عوامی طاقت سے آیا ہوا ایک عوامی وزیر اعلیٰ ہوں، اور میں پاکستان کے سب سے مقبول ترین، پاکستان کے سب سے قبول ترین سابقہ وزیر اعظم تاحیات چیئرمین پاکستان تحریک انصاف، اس کا نامزد کردہ اور ابھی جو ہے منتخب کردہ وزیر اعلیٰ ہوں. تو چاہیے کہ وہ مجھے ملنے دے تاکہ میں پالیسی گائیڈ لائن لوں، اس کے بعد ہی کچھ ہوں. اگر یہ بضد ہے کہ مطلب دیکھیں یہ غلط بات ہے. آپ یہ سوال کریں کہ مجھے ملنے کیوں نہیں دیا جا رہا، یہ نہ کہیں اگر ملنے نہیں دیا گیا. آپ لوگوں سے سوال کریں کہ ایک بندہ جو ہے وہ آئین اور قانون کو نہیں مان رہا، یہاں پر جو ہے آئین کی اور قانون کی بالادستی نہیں ہو رہی، ڈنڈے سے سارے فیصلے کیے جا رہے ہیں. ان سے آپ سوال کریں کہ کیوں ملنے نہیں دیا جا رہا. کور کمانڈر صاحب جو ہیں وہ مبارکباد کے لیے آئے تھے، وہ میں آگے کہہ چکا ہوں. شیم صاحب نومبر میں دمادم مسئلہ کی کال دیں گے آپ؟ جی جب بھی لیڈر کی طرف سے قائد تحریک امام انقلاب جناب عمران خان صاحب کی طرف سے جب بھی کال آئی، چاہے نومبر ہو، دسمبر ہو، نومبر سے پہلے ہو، 1 دن کے نوٹس پہ ہو، 10 دن کے نوٹس پہ ہو، ہم بالکل تیار ہیں. آپ نے یہ کہا تھا کہ آپ اپنا مقدمہ لے کے عوام کے پاس جائیں گے. جو میگا اسکینڈل ہے صوبے کے کرپشن کے حوالے سے، وہ کیا وجہ ہے کہ وہ اس کی انکوائری جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتی اور بار بار جو ہے وہ انکوائری شروع ہونے کے بعد بند ہو جاتی ہے؟ یہ انشاءاللہ جب کیبنٹ بناؤں گا تو اس کا جواب دوں گا انشاءاللہ. آپ نے کہا تھا آپ مقدمہ لے کے عوام کے پاس جائیں گے، 3 جلسے آپ نے کیے، 3 جلسے کرنے کے بعد کیا آپ دوبارہ سے جلسہ کریں گے یا ہم کنٹمپٹ آف کورٹ کر رہے ہیں کیونکہ 3 ججز کی حکم عدولی ہوئی ہے. کنٹمپٹ آف کورٹ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لگاتے ہیں کہ نہیں. تو یہ عوامی رابطہ جو ہے یہ شروع ہو چکا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی سپریم کورٹ جانے کی کیا وجہ تھی؟ سپریم کورٹ میں چونکہ ہمارے لیڈر ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب کے کیسز نہیں لگ رہے، تو ہم جو ہیں اپنی عدلیہ کو، اپنے معزز جج صاحبان کو یہ پیغام دے رہے تھے کہ آپ کے ساتھ عوام کھڑی ہیں، آپ کے ساتھ ہمارے سارے وکلاء کھڑے ہیں، تو آپ برائے مہربانی آئین اور قانون کی بالادستی قائم کریں، ملک میں انصاف فراہم کریں. کیونکہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ جس دن انصاف ہوگا تو عمران خان صاحب آدھے گھنٹے میں جیل سے باہر ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ انصاف نہیں ہو رہا، صرف فیصلے ہو رہے ہیں اور وہ کسی کی حمایت پر. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ جو ہے سپریم کورٹ کے ججز باقاعدہ لیٹر لکھ چکے ہیں کہ ہمارے جو ہے فیصلوں میں مداخلت ہو رہی ہے. تو ہم ججز کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت ہے اور طاقت کا سرچشمہ جمہوریت میں جو ہے وہ عوام ہوتا ہے. عوام بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہیں، وکلاء بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. برائے مہربانی آپ عوام میں آئیں، جو مداخلت کریں ان کا نام لیں، عوام اور وکلاء آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ کہا جا رہا ہے کہ پچھلے دفعہ نومبر میں آپ کے ساتھ زیادتی کی گئی تھی یا گولیاں ماری گئی تھی، اس دفعہ بھی نومبر میں آپ نکل سکتے ہیں، اس وجہ سے آپ کی ملاقات روکی جا رہی ہے. دیکھیے جی، اگر فرض کرے میں اندر جیل میں اپنے لیڈر اپنے قائد جناب عمران خان صاحب سے نہیں ملا تو میرے علاوہ بھی جو ہے وہ بات باہر آ سکتی ہیں. اور اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ مطلب اس پر عمل درآمد نہیں ہوگا تو یہ اس کی غلط سوچ ہے. جو لیڈر اور قائد کی طرف سے انسٹرکشن آئے گی اس پر جو ہے منوانا عمل ہوگا. کمانڈر نے یہ کہا کہ سوموار والے دن آپ کی ملاقات ہو جائے گی، تو کیا کوئی وفاقی وزیر یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ آپ کی ملاقات کل ہونی تھی؟ تو اس طرح کا کوئی کیا ان کے پاس کیا انفارمیشن تھی؟ 2 ہفتے ہو گئے ہیں سر، جلسے جلوس آپ کر رہے ہیں. دیکھیں جی، ان کی طرف سے وہی بولا جاتا ہے جو ان کو ہدایت ملتی ہے، جو واٹس ایپ پر میسیجز آتے ہیں، اور میرے ساتھ جو ہے اس حوالے سے کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا. سہیل آفریدی صاحب، آپ کو پیغامات تو مل ہی رہے ہوں گے خان صاحب کے، ویسے گور صاحب بھی ہیں، تو اس میں آپ کو کابینہ تشکیل دینے میں پھر کیا مسئلہ ہے جب پیغامات آپ تک پہنچ رہے تھے؟ دیکھیں جی، اس میں کیا قباحت ہے کہ میں ان سے ملوں؟ میں ایک آئین اور قانونی اور عوامی مینڈیٹ سے آیا ہوا وزیر اعلیٰ ہوں. سوال آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ مجھے کیوں ملنے نہیں دیا جا رہا. باقی سوال سارے کمانڈر سے ملاقات آپ کی خواہش پہ ہوئی تھی یا ان کی؟